तो 38% से ये मई 2023 से कम होना शुरू किया और आहिस्ता आहिस्ता जो है वो पिछले महीने ये 12.6% पे आ गया। और गोइंग फॉरवर्ड जो हमारी असेसमेंट थी स्टेट बैंक की तरफ से वो भी उन्होंने उसको रिव्यू किया और उसके साथ साथ उन्होंने ये भी नोट किया कि हमने जो अपना जो एवरेज इन्फ्लेशन का जो रेंज दिया हुआ था, जैसा कि आप को याद हो अगर तो पिछली जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें भी मैंने ये बताया था कि इस साल जो है यानी जो साल जो माली साल जो ख़त्म हुआ है इसमें इन्फ्लेशन जो है वो 23 से 25% के दरमियान रहेगा। तो हमारी एक्सपेक्टेशंस के मुताबिक इन्फ्लेशन का जो एवरेज जो पिछले साल का था वो 23.4% रहा और उसके साथ साथ बाकी जो करंट अकाउंट की और दूसरी चीज़ें थी वो भी उन्होंने रिव्यू की और उसके बाद जो है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने डिसाइड किया कि हम इस डिसीजन के बेस पे कि हम करंट इसमें पॉलिसी रेट में 100 बेसिस पॉइंट्स की कमी करेंगे, जिसके नतीजे में पॉलिसी रेट जो इस वक्त जो 20.5% था वो कम होके 19.5% हो गया। तो और ये अगली मॉनेटरी पॉलिसी तक रहेगा। उसके बाद सितंबर में फिर दोबारा से मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग होगी तो उसमें फिर दोबारा से जो है वो अगली डेवलपमेंट्स जो है रिव्यू की जाएंगे और उसकी लाइट में फर्दर डिसीजन लिया जाएगा। अब इस वक्त जो पॉलिसी रेट को 20.5% से कम करके 19.5% कर दिया और ये कल से जो है वो इफ़ेक्टिव हो जाएगा। तो इसके साथ साथ और इसके बेसिस जो हैं वो जैसे मैंने बताया कि एक तो इन्फ्लेशन कम हो रहा है, दूसरे हमारे करंट अकाउंट का जो नंबर है आपने देखा होगा कि इस साल जो साल ख़त्म हुआ है इसमें हमारा करंट अकाउंट जो है वो काफ़ी नीचे आया, करंट अकाउंट डेफिसिट जो है जो कि अगर आपको याद हो तो माली साल 22 में $17.5 बिलियन था करंट अकाउंट का डेफिसिट, जो पिछले साल 2023 का साल था उसमें कम होके तो ये $3.3 बिलियन हो गया था। तो इस साल जो है वो नंबर सिर्फ जो है वो $700 मिलियन है और $700 मिलियन जो है वो 0.2% ऑफ GDP जो है वो आता है। पिछले साल ये कोई 1% ऑफ GDP था और उससे पिछले साल 2022 में 4.7% ऑफ GDP था। तो इसमें आप देखें कि मुसलसल जो है वो बेहतरी आ रही है और इसके साथ साथ स्टेट बैंक के रिज़र्व जो है उनमें भी काफ़ी बेहतरी आई है। पिछले साल जून के अंदर हमारे रिज़र्व जो है जून 2023 में $4.4 बिलियन थे, 4 बिलियन से थोड़े ऊपर, जो इस साल के जून में 24 में बढ़कर $9.4 बिलियन हो गए। तो इसमें तकरीबन 5 बिलियन का जो है वो हमारा जो है वो इजाफा हुआ है और ये इसके बावजूद है कि हमने टोटल जो इम्पोर्ट्स हैं उसको ओपन कर दिया है और हर तरह की इंपोर्ट्स हो रही हैं। इसके अलावा जो दूसरी फॉरेन एक्सचेंज की पेमेंट्स हैं वो भी टाइमली बेसिस पे हो रही हैं। हमने सारी डेट सर्विसिंग जो है उस साल के दौरान जो थी वो भी उसमें एज़ पर हमारी जो मैच्योरिटीज़ थी उसके मुताबिक की है और ये सब करने के बावजूद भी हमारे रिजर्व में इजाफा हुआ है और इसके साथ साथ हमारे एक्सटर्नल अकाउंट में काफ़ी बेहतरी आई है। तो इन सब डेवलपमेंट्स को देखते हुए कमेटी ने ये 100 बेसिस पॉइंट्स की कमी का जो है वो ऐलान किया है। अब मैं 2 चीज़ें आपके साथ 2 से 3 और बातें करना चाहता हूँ और उसके बाद फिर आपसे क्वेश्चन आंसर होंगे। एक बात तो ये है कि अगर आपने देखा होगा तो एक फॉरेन इन्वेस्टर्स के पर्सपेक्टिव से एक बड़ा कंसर्न था कि हमारे जो फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं उनके डिविडेंड जो है और प्रॉफिट जो है वो काफ़ी देर से रुके हुए थे। वो बैंक्स के पास लिक्विडिटी के इश्यूज थे तो उसमें पिछले 2 साल के अंदर जो है उसमें काफ़ी टाइम लैग आ रहा था। तो अभी बैंक्स ने वो सारे के सारे डिविडेंड्स और प्रॉफिट जो है वो फॉरेन इन्वेस्टर्स को रीपे कर दिए, उनकी रिपेट्रिएशन अलाउ कर दी और सब फॉरेन इन्वेस्टर्स अपना जो भी उनका प्रॉफिट ड्यू था या डिविडेंड रिपेट्रिएट करने थे वो कर लिए हैं। तो पिछले साल के अंदर आपको एक अंदाज़ा देने के लिए बता रहा हूँ कि पिछले साल जो माली साल 2024 ख़त्म हुआ है इसमें टोटल $2.2 बिलियन के डिविडेंड जो है और प्रॉफिट जो है वो फॉरेन इन्वेस्टर्स लेके गए हैं। ये उससे पिछले साल जो है वो सिर्फ 300 मिलियन के करीब था। तो इसमें तकरीबन 7 टाइम्स जो है 7 गुना जो है वो इजाफा हुआ है और उसके बावजूद हमारा करंट अकाउंट का जो डेफिसिट है
وہ 700 ملین کے قریب رہا ہے. تو اگر یہ پرافٹ اتنے نہ ہوتے تو شاید یہ ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ اس سے بھی کم ہوتا, لیکن چونکہ وہ بھی بہت ضروری تھا تو اس لیے وہ سب پرافٹ ریپیٹریشن کے باوجود اور ساری ڈیٹ سروسنگ اور سب کرنے کے بعد, انٹرسٹ پیمنٹس کرنے کے بعد بھی ہمارا صرف 700 ملین کا کرنٹ اکاؤنٹ کا ڈیفیسٹ تھا. اور اس کے علاوہ ہم نے جو دوسری پیمنٹس ہیں جس میں کہ ایئر لائنس کی پیمنٹس ہیں, رائلٹیز پیمنٹس ہیں, ٹیکنیکل فیس کی پیمنٹس ہیں, اس میں بھی کافی بہتری لے کے آئے ہیں تاکہ جو بھی اس میں جو ہماری جو اوبلیگیشنز ہیں فورن ایکسچینج ریلیٹڈ ان کو پورا کیا جائے. اور اس سب کے کرنے کے ساتھ اکاؤنٹس ایکسٹرنل اکاؤنٹ میں آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ امپرومنٹ ہے. اس کے علاوہ ایک جو امپورٹ ریلیٹڈ اکثر میں نے دیکھا ہے کہ مختلف اینالسٹ بات کرتے رہتے ہیں کہ کوئی امپورٹ ریسٹرکشنز ہیں یا اس طرح کی بات ہے, تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ہماری طرف سے سینٹرل بینک کی طرف سے کسی قسم کی اس وقت کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے. سب امپورٹس جو ہیں وہ اپنے جیسے کمرشل امپورٹس ہیں یا دوسری امپورٹس ہیں, جو بھی امپورٹر اس میں امپورٹ کرنا چاہتا ہے وہ اپنے بینک کے پاس جاتا ہے اور بینک کو اگر وہ کسٹمر ایکسیپٹیبل ہے اور وہ ٹرانزیکشن کرنا چاہتا ہے تو وہ ٹرانزیکشن وہ کر سکتے ہیں بغیر اسٹیٹ بینک کے پاس آنے کے اور بغیر ہماری کسی کلیئرنس کے. اور یہ اس بات سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا امپورٹس کا ٹوٹل جو بل ہے منتھلی بل وہ گریجولی جو ہے اس میں اضافہ ہو رہا ہے. جو پچھلے سال 3.5 بلین کے قریب پر منتھ امپورٹس ہوتی تھی, اس وقت جو پچھلے مہینے جون 2024 میں یہ 4.9 بلین کی امپورٹس ہوئی ہیں. تو آپ دیکھیں کہ 3.5 بلین سے 4.9 بلین تقریباً 1.4 بلین کا اس میں منتھلی اضافہ ہوا ہے. اور اس کے باوجود ہمارے فورن ایکسچینج ریزروز میں بھی اضافہ ہو رہا ہے. اور اس کو اگر آپ پیچھے تھوڑا سا چلے جائیں تو یہ فرسٹ کوارٹر آف 2023 کا جو فسکل ایئر ہے, جولائی ٹو سپتمبر 2022, اس وقت یہ امپورٹس جو ہیں ایوریج جو منتھلی امپورٹس تھی $5.5 بلین تھی. اور اس $5.5 بلین میں آئل امپورٹس جو ہیں وہ $2.3 بلین تھی اور دوسری جو امپورٹس ہیں نان آئل وہ $3.2 بلین تھی. تو اس میں ہماری آئل امپورٹس جو ہیں وہ آہستہ آہستہ کم ہوئی ہیں اور اس کی بہت ساری ریزنز ہیں. بٹ آپ یہ سمجھیں کہ پہلے کوارٹر 23 سے جو آئل امپورٹس $2.3 بلین تھی وہ کم ہو کے آہستہ آہستہ اس وقت جو ہے وہ پچھلے کوارٹر میں صرف جو ہے وہ $1.4 بلین ہوئی. تو تقریباً $900 ملین کی آئل امپورٹس میں کمی ہوئی ہے. اور اس کی وجہ جو ہے وہ ایک تو انٹرنیشنل آئل پرائسز میں کمی ہے, دوسرا ہماری والیوم آف جو آئل امپورٹس ہے اس میں پیٹرولیم ریلیٹڈ پروڈکٹس کی اس میں تھوڑی کمی آئی ہے, اور اس کے علاوہ دوسرے فیکٹرز بھی ہیں. تو یہاں سے ہمیں جو ریلیف ملا ہے اس کی وجہ سے اور ہماری جو ایکسٹرنل اکاؤنٹ کے انفلوز بہتر ہوئے اس کی وجہ سے ہماری امپورٹس کا لیول بڑھنے کے باوجود بھی ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ بہتر ہوا. تو جو نان آئل امپورٹس ہیں جو کہ پہلے 2.2 بلین پہ چلی گئی تھی وہ پچھلے مہینے جو آپ سمجھیں کہ 3.2 بلین پہ تھی. تو 3.2 بلین تقریباً 1 بلین کا نان آئل امپورٹس میں اضافہ ہونے کے باوجود ہمارا جو ہے وہ کرنٹ اکاؤنٹ جو ہے وہ پچھلے کچھ مہینوں سے سرپلس میں رہا ہے. صرف مئی اور جون میں اس میں ڈیفیسٹ آیا اور اس کی بھی مین ریزن جو ہے وہ ہمارا جو پرافٹ اور ڈیویڈنڈ کی زیادہ پیمنٹس تھی. تو اس سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا ایکسٹرنل اکاؤنٹ میں کافی بہتری آئی ہے. اب میں تھوڑا سا آپ کو ہماری جو اسٹیٹ بینک کی طرف سے جو اسیسمنٹ ہے اگلے سال کے لیے کہ ہم اگلے سال کے جو ابھی مالی سال شروع ہوا ہے 2025 اس میں ہم کیا